चांद को हुस्न गुलाबों को नजाकत दी है, चांद को हुस्न गुलाबों को नजाकत दी है, उसने मिट्टी को भी इंसान की सूरत दी है। चाहता हूं कि तेरे साथ कटे उम्र, मगर वक्त ने चंद ही लम्हों की इजाजत दी। अब इस तरह के धीमे शेरों पर भी आप अगर तालियां बजाते हैं तो ये आपकी सबसे बड़ी जिंदा दिली और अदब नवाजी का सबूत है। लव यू हैदराबाद, बहुत अच्छा लगा है। मैं मतलब पढ़ता हूँ, बिल्कुल नया है, सुनिएगा यहाँ पर कि मैंने उसको एक नजर देखा तो मिसरा हो गया, मैंने उसको एक नजर देखा तो मिसरा हो गया, मेरी निगाहें मिल गई और शेर पूरा हो गया। मैंने उसको एक नजर देखा तो मिसरा हो गया, मेरी निगाहें मिल गई और शेर दिखावे के लिए हमसे वफादारी न की जाए। हैदराबाद, अगर आपके दिल से दांत निकल रही है बात नाशिद के लिए तो निकलनी चाहिए। दिखावे के लिए हमसे वफादारी न की जाए। मोहब्बत है तो है, वरना अदाकारी न की जाए। दिखावे के लिए हमसे वफादारी न की जाए। आप ही जरा मेरे सामने अच्छा रहेगा। मैं आपके चेहरे से निकलती हुई नूरानी शोआ को अपने सीने में बसाना चाहता हूँ। देखना चाहता हूँ आज हैदराबाद कितना खूबसूरत नजर आ रहा है, कितना खूबसूरत, एक बहुत ही खूबसूरत मिसाल हमारे दरमियान है, हमारे बीच में। शेर करता हूँ, सुनिएगा कि दिखावे के लिए हमसे वफादारी न की जाए। मोहब्बत है तो है, वरना अदाकारी। फिर शेर पढ़ना, ये तो मतलब सुनिए आपके दर्द मोहब्बत दर्द जुदाई दोनों को एक साथ मिला। दर्द मोहब्बत दर्द जुदाई दोनों को एक साथ मिला। तू भी तन्हा मैं भी तन्हा, इस बात पे हाथ मिला। दर्द मोहब्बत दर्द जुदाई दोनों को एक साथ मिला। तू भी तन्हा मैं भी तन्हा, इस बात पे हाथ मिलाए। तो हम लोग के ट्रेंड चल पड़ा, हम बनाते हैं रोज डे, वैलेंटाइन डे, पेरेंट्स डे, फादर्स डे, मदर्स डे, पता नहीं कितने दिन होते हैं। एक उर्दू अदब के अंदर एक नई बात इस सदमा से तालिब इल्म ने पेश करने की कोशिश की है। डाइस से तवज्जो चाहूंगा, सदर साहब आपकी भी तवज्जो, इजाजत आपसे। देखिएगा एक नया मौजूद शेर को दे रहा हूँ, क्या देखिएगा शादी के, आप देखिएगा कि तू जो शिद्दत से याद आई, ये सवाल देना, तू जो शिद्दत से, क्या बात है, तू जो शिद्दत से याद आई है, तू जो शिद्दत से याद आई है, आज क्या यौम बेवफाई है। तू जो शिद्दत से याद आई है, तू जो शिद्दत से याद आई है, आज क्या है। तेरे मदाऊं की गजल को इतने लहजों में मेरा लहजा पसंद आया, गजल को इतने लहजों में मेरा लहजा पसंद आया कि शहजादी को एक मजदूर का बेटा पसंद आया। गजल को इतने लहजों में मेरा लहजा पसंद आया कि शहजादी को मजदूर। एक शेर की ये बहुत एक आपसे एक रोमांटिसिज्म जो है ना, ये मैं बहुत हल्के फुल्के अंदाज के शेर आपको सुनाता हूँ, एक बिल्कुल आपको ले जाता हूँ कहीं और उठाकर। सुनिएगा कि हम ये आवाज मोहब्बत की सुनाई देंगे, हम ये आवाज मोहब्बत की सुनाई देंगे, तुम अगर याद करोगे तो दिखाई देंगे। हम ये आवाज मोहब्बत की सुनाई देंगे, तुम अगर याद करोगे, तुम अगर याद करोगे तो दिखाई देंगे। चांद जब शाम की गंगत की तरफ देखता था, चांद जब शाम की गंगत की तरफ देखता था, मैं तेरी सांवली सूरत की तरफ देखता था। चांद जब शाम की गंगत की तरफ देखता था, मैं तेरी सांवली सूरत की तरफ देखता था। बस इसी जुर्म में छीनी गई आंखें मेरी, मैं मोहब्बत से मोहब्बत की तरफ देखता था। बस इसी जुर्म में छीनी गई आंखें मेरी, बस इसी जुर्म में छीनी गई आंखें मेरी, मैं
میں محبت سے محبت کی طرف دیکھتا تھا، ہنسی لمحات نہ ہوتے تو میرا کیا بنا ہوتا. شجی بھائی، ریحان بھائی، شاہ جی، آپ بھی سنیے گا. ہنسی لمحات نہ ہوتے تو میرا کیا بنا ہوتا، ستارے ساتھ نہ ہوتے تو میرا کیا بنا ہوتا. خدا کا شکر ہے مجھ کو تمہارے ہاتھ راس آئے، اگر یہ ہاتھ نہ ہوتے تو میرا کیا بنا ہوتا. خدا کا شکر ہے مجھ کو تمہارے علی بھائی، خدا کا شکر ہے ہنسی لمحات نہ ہوتے تو میرا کیا بنا ہوتا، ستارے ساتھ نہ ہوتے تو میرا کیا بنا ہوتا. خدا کا شکر ہے مجھ کو تمہارے ہاتھ راس آئے، اگر یہ ہاتھ نہ ہوتے تو میرا کیا بنا ہوتا. اگر یہ ہاتھ نہ ہوتے. پھر شعر پڑھتا ہوں، سنیے گا یہاں سے حضرات، کہ اگر تم ہو تو گھبرانے کی کوئی بات تھوڑی ہے. حیدرآباد، اگر تم ہو تو گھبرانے کی کوئی بات تھوڑی ہے، ذرا سی بوندا باندی ہے بہت برسات تھوڑی ہے. اگر تم ہو تو گھبرانے کی کوئی بات تھوڑی ہے، ذرا سی بوندا باندی ہے بہت برسات تھوڑی ہے. یہ راہ عشق ہے، اس میں قدم ویسے ہی اٹھتے ہیں، محبت سوچنے والوں کے بس کی بات تھوڑی ہے. یہ راہ عشق ہے، یہ راہ عشق ہے، اس میں قدم ویسے ہی اٹھتے ہیں، محبت سوچنے والوں کے بس کی بات تھوڑی ہے. طریقے اور بھی ہیں، اس طرح پردہ نہیں جاتا. طریقے اور بھی ہیں، اس طرح پردہ نہیں جاتا. چراغوں کو ہوا کے سامنے رکھا نہیں جاتا. محبت فیصلہ کرتی ہے پہلے چند لمحوں میں، جہاں پر عشق ہوتا ہے وہاں سوچا نہیں جاتا. میں بہت جمالیاتی احساس کا شاعر ہوں. محبت فیصلہ کرتی ہے پہلے چند لمحوں میں، جہاں پر عشق ہوتا ہے وہاں سوچا نہیں جاتا. منزلوں کا کون جانے رہ گزر اچھی نہیں، منزلوں کا کون جانے رہ گزر اچھی نہیں. اس کی آنکھیں خوبصورت ہے نظر اچھی نہیں، منزلوں کا کون جانے رہ گزر اچھی نہیں. اس کی آنکھیں خوبصورت ہے نظر اچھی نہیں. اب تو لگتا ہے کہ آ جائے گی باری میری، اس نے دے دی تیری آنکھوں کو سپاری میری. اب تو لگتا ہے کہ آ جائے گی باری میری، اس نے دے دی. آنکھوں میں نیا شعر سنا تو پھر بھی سنے گا جی، سنے گا. آنکھوں میں نیا شعر کہ تیرے چہرے کو آئینہ کر کے خود کو دیکھوں گا کچھ نیا کر کے. تیرے چہرے کو آئینہ کر کے خود کو دیکھوں گا کچھ نیا کر کے. تم سمجھتے ہو بات آنکھوں کی، یا میں سمجھاؤں ترجمہ کر کے. تم سمجھتے ہو تیرے چہرے کو آئینہ کر کے خود کو دیکھوں گا کچھ نیا کر کے. تم سمجھتے ہو بات آنکھوں کی، یا میں سمجھاؤں ترجمہ کر کے. محبت میں سوا اس کے نئی کیا بات ہوتی ہے، محبت میں سوا اس کے نئی کیا بات ہوتی ہے. کسی کا دل نکلتا ہے، کسی کی بات ہوتی ہے. خدا محفوظ رکھے آپ کی پھر آگے آ گئی. محبت میں سوا اس کے نئی کیا بات ہوتی ہے، کسی کا دل نکلتا ہے، کسی کی رات ہوتی ہے. خدا محفوظ رکھے آپ کی آنکھوں میں خوابوں کو. سنا ہے اس علاقے میں بہت برسات ہوتی ہے. خدا محفوظ رکھے آپ کی آنکھوں میں خوابوں کو. خدا محفوظ رکھے آپ کی آنکھوں میں خوابوں کو. سنا ہے آنکھوں کو. پھر نیا شعر سنیے گا. حیدرآباد کا موسم اور میرا یہ شعر. زندہ رہنے کی ترکیب نکالی ہے، زندہ رہنے کی ترکیب نکالی ہے. میں نے ہر ایک بات غزل میں ڈھالی ہے. اتنی گرمی تھوڑی ہے اس سورج میں، اتنی گرمی تھوڑی ہے اس سورج میں. دھوپ نے میرے دل کی آگ چرا لی ہے. ابھی میں اس کی آنکھیں دیکھ کے آیا ہوں، تھوڑی دیر میں بارش ہونے والی ہے. ابھی میں اس کی آنکھیں دیکھ کے آیا ہوں، ابھی میں اس کی آنکھیں. حیدرآباد دل میں مل لیتے کہیں رات ضروری تھی کیا، دل میں مل لیتے کہیں رات ضروری تھی کیا. بے نتیجہ یہ ملاقات ضروری تھی کیا. مجھ سے کہتے تمہیں آنکھوں میں بلا لیتا، تمہیں بھیگنے کے لیے برسات ضروری تھی کیا. مجھ سے کہتے تمہیں آنکھوں میں بلا لیتا،
مجھ سے کہتے تو میں آنکھوں میں بلا لیتا تمہیں. بھیگنے کے لیے برسات ضروری تھی. کیا پھر آپ کو سے سنا رہا ہوں کہ شام کی رنگیلیاں اور شب سہانی یاد ہے. شام کی رنگیلیاں اور شب سہانی یاد ہے. سب حقیقت بھول بیٹھا ایک کہانی یاد ہے. آنسوؤں سے میں بناتا ہوں تیری تصویر اب میری آنکھوں کو تیرا چہرہ زبانی یاد ہے. آنسوؤں سے میں بناتا ہوں تیری تصویر اب میری آنکھوں کو تیرا چہرہ زبانی یاد ہے. میرا ارمان میری خواہش نہیں ہے. میرا ارمان میری خواہش نہیں ہے. یہ دنیا میری فرمائش نہیں ہے. میں تیرے ساتھ واپس کر رہا ہوں. میری آنکھوں میں گنجائش نہیں ہے. میں تیرے ساتھ واپس کر رہا ہوں. میں تیرے ساتھ بہت شکریہ صدر صاحب. میرا ارمان میری خواہش نہیں ہے. یہ دنیا میری فرمائش نہیں ہے. میں تیرے ساتھ واپس کر رہا ہوں. میری آنکھوں میں گنجائش نہیں ہے. میری آنکھوں میں گنجائش نہیں ہے. شعر پڑھتا ہوں کہ عشق بھی عشق ہوں وحشت ہے گھرانہ میرا. عشق بھی عشق ہوں وحشت ہے گھرانہ میرا. ایک مدت سے ہے صحرا میں ٹھکانہ میرا. لڑکیاں تھی کہ میرے نام پہ لڑ پڑتی تھی. عشق ہے عشق میں وحشت ہے گھرانہ میرا. ایک مدت سے ہے صحرا میں ٹھکانہ میرا. لڑکیاں تھی کہ میرے نام پہ لڑ پڑتی تھی. تم نے دیکھا نہیں کالج کا زمانہ میرا. لڑکیاں تھی کہ میرے نام پہ لڑ پڑتی تھی. تم نے عشق پھر سے سنا تو سنیے گا. عشق کی ڈیفینیشن بدل دی ہے میں نے. بالکل تبدیل کر دی عشق کی ڈیفینیشن کو. آپ شاعر ہیں تو پھر الہام ہونا چاہیے. آپ شاعر ہیں تو پھر الہام ہونا چاہیے. ہاں مگر لہجے پہ تھوڑا کام ہونا چاہیے. آپ شاعر ہیں تو پھر الہام ہونا چاہیے. ہاں مگر لہجے پہ تھوڑا کام ہونا چاہیے. زندگی میں کامیابی کا نشہ اپنی جگہ. آدمی کو عشق میں ناکام ہونا چاہیے. زندگی میں کامیابی کا نشہ اپنی جگہ. زندگی میں کامیابی کا نشہ اپنی جگہ. نئی رتوں میں پرانے پھر عشق سے بنا رہا ہوں. نئی رتوں میں پرانی نہیں ملاتے ہیں. نئی رتوں میں پرانی نہیں ملاتے ہیں. کہانیوں میں کہانی نہیں ملاتے ہیں. ہوس کو دور رکھو عشق کی نگاہوں سے. ایک شراب میں پانی نہیں ملاتے. ہوس کو دور رکھو عشق کی نگاہوں سے. ہوس کو دور رکھو عشق کی نگاہوں سے. کوئی شراب میں پانی نہیں, کوئی شراب میں پانی نہیں ملاتے ہیں. شعر بتاؤ سنیے گا کہ دل کیا درد کیا جان کیا ہے میں نے. دل کیا درد کیا جان کیا ہے میں نے. آپ کو کتنا پریشان کیا ہے. دل کیا درد کیا جان کیا ہے میں نے. آپ کو کتنا پریشان کیا ہے میں نے. اتنا مغرور نہ بن مجھ کو سمے کہتے ہیں. اتنا مغرور نہ بن مجھ کو سمے کہتے ہیں. بادشاہوں کو بھی برباد کیا ہے میں نے. اتنا مغرور نہ بن مجھ کو سمے کہتے ہیں. بادشاہوں کو بھی برباد کیا ہے میں نے. سارے پھولوں کی حفاظت ہے تیرا پہلا فرض. تجھ کو گلشن کا نگہبان کیا ہے میں نے. سارے پھولوں کی حفاظت ہے تیرا پہلا فرض. تجھ کو گلشن کا. مجھے اتنا نہ حیرانی میں ڈالے حیدرآباد. مجھے اتنا نہ حیرانی میں ڈالے ذرا سا زہر بھی پانی میں ڈالے. مجھے اتنا نہ بہت ہم لوگ بکھرے ہوئے ہیں. کبھی کس کی چوکھٹ پہ, کبھی کس کے در پہ, کبھی کس کی دہلیز پہ. جس دہلیز پہ آنے کی ضرورت ہے اس دہلیز کو اس در کو چھوڑ کے پھٹک رہے ہیں. مجھے اتنا نہ حیرانی میں ڈالے ذرا سا زہر بھی پانی میں ڈالے. ہم اپنے مسئلے خود حل کریں گے. مجھے اتنا نہ حیرانی میں ڈالے ذرا سا زہر بھی پانی میں ڈالے. ہم اپنے مسئلے خود حل کریں گے. کسی کو کیا پریشانی میں ڈالیں. ہم اپنے مسئلے خود حل کریں گے. کسی کو کیا بہت باتیں ہوتی ہیں ہم سے وفاداری کا سرٹیفکیٹ مانگا جاتا ہے. کسی کو کیا پریشانی میں ڈالے. بہت زور وفاداری ہے تم کو, بہت
ज़ोर वफादारी है तुमको, तुम्हारा नाम कुर्बानी में डाले। बहुत ज़ोर वफादारी है तुमको, बहुत ज़ोर वफादारी है तुमको, तुम्हारा नाम कुर्बानी में, तुम्हारा नाम कुर्बानी में डाले। वो तो अच्छा है गजल तेरा सहारा है मुझे, वो तो अच्छा है गजल तेरा सहारा है मुझे, वरना फिक्रों ने तो बस घेर के मारा है मुझे। जिसकी तस्वीर मैं कागज के बना भी न सका, उसने मेहंदी से हथेली पे उतारा है मुझे। जिसकी तस्वीर में कागज से बना भी न सका, उसने मेहंदी से हथेली पे उतारा है मुझे। भाई उसने मेहंदी से हथेली पे उतारा है मुझे, और गैर के हाथ से मरहम मुझे मंजूर नहीं, तुम अगर जख्म भी दे दो तो गवारा है मुझे। गैर के हाथ से मरहम मुझे मंजूर नहीं, गैर के हाथ से मरहम मुझे मंजूर नहीं, तुम अगर जख्म भी दे दो, तुम अगर जख्म भी दे दो तो गवारा है मुझे। आखिर में 2-3 शेर, उसके बाद हमसे आखिर के तौर पर मुन्नस, जो मेरी नहीं है आपकी अमानत है, उस खुदा की दी हुई नेमत आपकी अमानत आपके हवाले। उससे पहले 2-3 शेर कि मैं आरज़ू तो नहीं हूँ मगर तू पाल के दे। बड़ी फरमाइश आई है मेरे पास, मैं आरज़ू तो नहीं हूँ मगर तू पाल के देख। मैं आरज़ू तो नहीं हूँ मगर तू पाल के देख, मोहब्बतों में कोई रास्ता निकाल के देख। मैं आरज़ू तो नहीं हूँ मगर तू पाल के देख, मोहब्बतों में कोई रास्ता निकाल के देख। मैं अपने दोनों तरफ एक सा हूँ तेरे लिए, मैं अपने दोनों तरफ एक सा हूँ तेरे लिए, किसी से शर्त लगा फिर मुझे उछाल के देख। मैं अपने दोनों तरफ एक सा हूँ तेरे लिए। मैं बहुत तालियां, बहुत दुआएं, बहुत मेरा दामन भर गया हुआ, तुम्हारी चाहतों की इंतहा मगरूर कर देगी, फलक की शाख पर मुझको जमीन से दूर कर देगी। गजल के प्यार को मैंने जमाने से छुपाया था, खबर क्या थी ये लड़की इस कदर मशहूर कर देगी। गजल के प्यार को मैंने आरज़ू तो नहीं हूँ मगर तू, लोग मुझे कॉम्प्लीमेंट मिलता है मतलब कि आवाज में, रेहान भाई हमेशा बोलते हैं। अब मैं कहना नहीं चाहता मगर हमेशा कहते हैं तो मुझे अच्छा लगता है। मैं इस मौजूद को मैं शेर में ढालता हूँ, मैं शेर में जब ढालता हूँ तो यूं कहता हूँ कि मैं ख्वाब की तरह हकीकत में बुना जाए मुझे, ख्वाब की तरह हकीकत में बुना जाए मुझे, कोई मुश्किल की घड़ी हो तो चुना जाए मुझे। ख्वाब की तरह हकीकत में बुना जाए मुझे, कोई मुश्किल की घड़ी हो तो चुना जाए मुझे। सिर्फ आवाज ही पहचान नहीं है मेरी, मेरी आवाज से आगे भी सुना जाए मुझे। सिर्फ आवाज ही पहचान नहीं है मेरी, सिर्फ आवाज ही पहचान नहीं है मेरी, मेरी आवाज से आगे भी सुना जाए मुझे। इस तरह तरफ नवाई से नहीं चलता है, काम दुनिया में बुराई से नहीं चलता है, प्यार जिंदा है जमाने में भले लोगों से, प्यार का नाम लड़ाई से नहीं चलता। प्यार जिंदा है जमाने में भले लोगों से, प्यार का नाम लड़ाई से नहीं चलता है। मेरे बच्चों की इबादत भी है इसमें शामिल, घर फकत मेरी कमाई से नहीं चलता है। मेरे बच्चों की इबादत भी है इसमें शामिल, मेरे बच्चों की इबादत भी है इसमें। अल्लाह गरीब के रहमत करे मेरे मुर्शिद साहब को, अपने घर को उन्होंने मेरा शेर पेंट करके लगा दिया है। मेरे बच्चों की इबादत भी है इसमें शामिल, घर फकत मेरी कमाई से नहीं चलता है। और मुझे बच्चों के शेर याद आ गया, सितारे और किस्मत देखकर घर से निकलते हैं, सितारे और किस्मत देखकर घर से निकलते हैं, जो बुज़दिल है मुहूर्त देखकर घर से निकलते हैं। सितारे और किस्मत देखकर घर से निकलते हैं, जो बुज़दिल है मुहूर्त देखकर घर से निकलते हैं। हमें लेकिन सफर की मुश्किलों से डर नहीं लगता, कि हम बच्चों की सूरत देखकर घर से निकलते हैं। मेरा अरमान, मेरी ख्वाहिश नहीं है कि हम बच्चों की सूरत देखकर घर से निकलते हैं। मैं आरज़ू तो नहीं हूँ मगर तू पाल के देख, मोहब्बतों में कोई रास्ता निकाल के देख। मैं अपने दोनों तरफ एक सा हूँ तेरे लिए,
किसी से शर्त लगा फिर मुझे उछाल के देख, मैं अपने पाँव के नाखून से सर के बालों तक फकत तेरा हूँ, कहीं से भी खोल काल के देख। मैं अपने पाँव के नाखून से सर के बालों तक फकत तेरा हूँ, कहीं से भी खोल काल के देख। आपकी अमानत आपके हवाले नज़्म पेश कर रहा हूँ। खुदा का सवाल। इसी तरह के प्रोग्राम, न्यूज, एंटरटेनमेंट और तमाम अपडेट्स के लिए हमारे इस चैनल Z-Now TV को YouTube पर सब्सक्राइब करें और Facebook, इंस्टा पर फॉलो करें। देखते रहिए Z-Now TV, यही सच है।